अस्सलाम वालेकुम। जमात शिशम कैसे हैं सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से अपने घरों में होंगे, गर्मी की शिद्दत से महफूज होंगे। लेकिन जब मौसम खूबसूरत हो जाता है तो मौसम से लुत्फानंदोज भी हुआ करें, ठीक है? बारिश हो, अबरालूद हो मौसम, तो भी उससे लुत्फानंदोज भी हुआ करें। कोशिश किया करें कि उस मौसम को भी आप इंजॉय करें। चलें जी, शुरू करते हैं अपना आज का सबक। लेकिन आज का सबक शुरू करने से पहले हम दोहराई करते हैं अपने साबका सबक की। जैसे कि कल हमने शुरू किया था सबक नंबर 9, अहदे वफा का दिन। तो बताइएगा जी ताबिश, अहदे वफा का दिन, क्या उसके लिए कुछ अहम नकात बयान कीजिएगा, क्या सीखा आपने उसमें? शाबाश, बिल्कुल। अहदे वफा का दिन एक मुकालमा है बच्चों और उनके दादा जान के दरमियान, और उनके दादा जान जिन्होंने पाकिस्तान को अपनी आंखों से बनते देखा था और पाकिस्तान बनने से पहले के तमाम हाल अहवाल से वो बाखबर थे। तो बच्चे उनसे पूछते आए, उनसे मालूमात लेने के लिए इकट्ठे हुए थे कि किरारदाद का आंखों देखा हाल सुनाए हमें कि 23 मार्च 1940 को किरारदाद पाकिस्तान जब मंजूर हुई थी, उस जलसे का हाल सुनाए। तो दादा जान ने भी बच्चों के साथ बातें करते हुए तमाम अहवाल बयान फरमाया कि किस तरह से कायदे आज़म ने तकारीर की, किस तरह से हमारी बहुत सी सियासी शख्सियात मुख्तलिफ सूबों से ताल्लुक़ रखने वाले जो थे उन्होंने नुमाइंदगी की उन इजलास की जो कि 23 मार्च, 24 मार्च और 25 मार्च को मुनक्कद हुआ। और बिला आखिर फिर उस इजलास में किरारदाद का तयन कर लिया गया, किरारदाद पाकिस्तान मंजूर कर ली गई और मुसलमान जो थे अपनी एक मंजिल की तरफ चल पड़े कि हमें एक अलग वतन चाहिए। और अलग वतन पाकिस्तान की बुनियाद कौन सा नजरिया बनी थी? आंजी राहिमा, इस्लाम का नजरिया। शाबाश, इस्लाम का नजरिया। पाकिस्तान की बुनियाद इस्लाम का नजरिया थी, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। कि पाकिस्तान मुसलमान जो है वो एक अलग कौम है, हिंदू एक अलग कौम है। हिंदुओं के लिए एक अलग वतन होना चाहिए और मुसलमानों के लिए एक अलग वतन होना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का सबक। आज का सबक भी हमारा है अहदे वफा का दिन, यही सबक हमारा जारी है। चलिए सबसे पहले हम इस सबक की पढ़ाई करते हैं, फिर इसके साथ सबक की पढ़ाई करने के साथ साथ हम आज ग्रामर भी करेंगे, मश्क करेंगे। मश्क में जो ग्रामर के सवाल थे उनको हल करेंगे। जी तो शुरू करते हैं हम अहदे वफा का दिन की पढ़ाई, सफ़ा नंबर 55। कल की पढ़ाई में हमने देखा, आगा जान ने बच्चों को बताया कि किस तरह से मुसलमान रहनुमाओं ने सारी कौम को पाकिस्तान की हिमायत के लिए बेदार किया, उन्हें कायल किया अपनी तकारीर के ज़रिए। चलिए आगे चलते हैं बच्चों के सवालात की तरफ। आगे बात कर रही है हीरा। आगा जान उस ज़माने में बर्रे सग़ीर के मुसलमान मुआशी एतबार से बहुत खुशहाल नहीं थे, फिर जलसे के लिए इतनी बड़ी रकम का इंतज़ाम कैसे हुआ? देखिए यहाँ पे नया लफ्ज़ है मुआशी। मुआशी एतबार से, मैशियत का ताल्लुक़ किस चीज़ से है? रुपये पैसे से, माली वसाइल से। आगा जान माली वसाइल की फ़राहमी, ये देखिए माली वसाइल आ गया ना, मुआशी एतबार, माली वसाइल, ये दोनों एक हैं। माली वसाइल की फ़राहमी में बड़ों के साथ बच्चों ने भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया।
نواب کالا باغ نے 1000 کی رقم مسلم لیگ کو دی اور ساتھ ہی یہ پیغام بھیجا اگر کوئی صاحب اس سے زیادہ رقم دیں گے تو وہ اتنی ہی رقم اور دیں گے۔ نواب سرشاہ نواز خان نے اپنے اثر و رسوخ سے کام لے کر فوری اخراجات کے لیے 6000 روپے دیے۔ مجلس استقبالیہ نے رکنیت فیس 50 روپے مقرر کی، یعنی کہ جو افراد رکن بننا چاہیں مسلم لیگ کے، ان کی رکنیت فیس 50 روپے تھی، اور اس رکنیت فیس سے بھی خاصی رقم جمع ہو گئی۔ ایک اندازے کے مطابق جلسے کے لیے 20,000 روپے کی رقم جمع ہو گئی۔ اچھا یہ بتاؤ تم میں سے کس کس کو معلوم ہے کہ قرارداد پاکستان میں کیے جانے والے مطالبے کے اصل الفاظ کیا تھے؟ ردا، آغا جان میں بتاؤں گی۔ وہ علاقے جہاں مسلم اکثریت میں ہیں، مسلمان اکثریت بہت زیادہ تعداد میں ہیں، وہاں مسلم ریاستیں قائم کر دی جائیں۔ آغا جان، لیکن بیٹا یہ جواب 100% درست نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں نا ایک لفظ بولتے ہیں 100%، یہ 100 اردو میں 100% بولتے ہیں، 100% بھی بولتے ہیں، ٹھیک ہے، درست نہیں ہے۔ چونکہ میں خود اس جلسے میں موجود تھا اس لیے مجھے علم ہے کہ لفظ ریاست استعمال ہوا تھا۔ ریاستیں تو ٹائپ کی غلطی تھی، ایک ریاست قائم کی گئی تھی نا، اور ایک ریاست قائم کرنے کے لیے ہی قرارداد پاس کی گئی تھی، منظور کی گئی تھی، تو ریاستیں لفظ نہیں تھا، ریاست تھا۔ قرارداد پاکستان میں صرف ایک پاکستان کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ نثر جوش و مسرت سے، جوش و جذبے کے ساتھ اور خوشی کے ساتھ کیا کہتا ہے؟ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے درست کہا تھا۔ دیکھیے یہاں پہ سکتہ کی علامت استعمال کی گئی ہے کیونکہ ابھی جملہ جاری ہے۔ واقعی قرارداد پاکستان تو پاکستان کی تاریخ میں سنگ میل ثابت ہوئی۔ پاکستان کی تاریخ میں پاکستان بننے کے لیے قرارداد جو تھا، قرارداد پاکستان ایک اہم فیصلہ تھی جس کی بنیاد پر پاکستان قائم ہوا تھا۔ قرارداد منظور ہوئی تو پاکستان قائم ہوا۔ بہت سی مسلم بہت سے مسلم علاقے اور صوبے جہاں پہ مسلمان اکثریت میں آباد تھے، وہاں ان سارے علاقوں کو پاکستان میں شامل کر دیا گیا۔ ہیرا، آغا جان ماضی کی یادیں تازہ کرنا آپ کو کیسا لگا؟ آغا جان، بہت اچھا لگا بیٹا، ہم نے بڑی جدوجہد اور قربانیوں کے بعد آزاد وطن حاصل کیا ہے۔ میرے بچوں، تم سے بس اتنی سی درخواست ہے کہ ہمارے خوابوں کو پامال نہ کرنا، اس پاک سرزمین کی حفاظت فرض سمجھ کر کرنا۔ نثر آغا جان، ہم پاکستان کے وارث اور امین ہی نہیں، محافظ بھی ہیں۔ آغا جان، شاباش میرے بچوں، ہم نے جو دیا جلایا ہے اس کی روشنی کبھی ماند نہ پڑنے دینا، ماند نہ پڑنا، کم نہ ہونے دینا یا بجھنے نہ دینا۔ دیے سے دیا جلانا اور پاکستان میں اجالے بکھیر دینا۔ تم سے اور تمہاری نسل سے مجھے یہی کہنا ہے کہ ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے، ہم لائے ہیں طوفان سے کشتی نکال کے، اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کے۔ ردا، آغا جان، ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ ہم پاکستان کے وفادار رہیں گے، اس کے چپے چپے کی حفاظت کریں گے۔ آغا جان، انشاءاللہ میرے بچوں، تم سخنی دھرتی کے محافظ ضرور بنو گے۔
تمام بچوں نے ایک زبان ہو کر کہا، سکنی دھرتی اللہ رکھے قدم قدم آباد تجھے، آمین۔ چلیے اب چلتے ہیں ہم مشق کی طرف۔ جی تو عزیز طلباء و طالبات، مشق میں پہلا سوال ہے ہمارے پاس فعل لازم اور فعل متعدی کے جملے الگ الگ کریں۔ فعل لازم اور فعل متعدی کے جملے الگ الگ کریں۔ اس سے پہلے کہ ہم ان جملوں کو الگ الگ کریں، سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں فعل لازم کسے کہتے ہیں اور فعل متعدی کسے کہتے ہیں۔ فعل لازم وہ ہوتا ہے، فعل سب سے پہلے فعل کیا ہوتا ہے؟ ویری گڈ، شاباش، ساتھ۔ فعل ہوتا ہے کسی کام کا کرنا یا ہونا، کسی بھی زمانے میں کسی کام کا کرنا یا ہونا، ماضی میں، حال میں یا مستقبل میں۔ فعل کی معنی کے لحاظ سے دو اقسام ہیں، فعل لازم اور فعل متعدی۔ فعل لازم اس فعل کو کہتے ہیں جس میں فعل کو صرف فاعل کی ضرورت ہو، فعل کو صرف فاعل کی ضرورت ہو، یعنی کام کو کام کرنے والے کی ضرورت ہو، کام کے ساتھ کام کرنے والے کا بھی ذکر آئے، اسے فعل لازم کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر احمد گیا، یہاں پہ گیا فعل ہے اور احمد فاعل ہے۔ احمد گیا، احمد فاعل ہے، گیا فعل ہے، یہاں پہ صرف فاعل اور فعل دو لوگ موجود ہیں، تو اس کو کہتے ہیں ہم فعل لازم۔ اگلی قسم ہے فعل متعدی۔ فعل متعدی اسے کہتے ہیں جس فعل کے ساتھ فاعل بھی موجود ہو، فعل بھی موجود ہو اور مفعول بھی موجود ہو۔ فعل، فاعل، مفعول تینوں چیزیں ہوں، کام کرنے والا بھی ہو، کام بھی ہو، اور جس پر کام کیا جائے، جس کی بات کی جائے یا جس کے بارے میں بتایا جائے وہ بھی موجود ہو، کام کرنے والا بھی موجود ہو، کام بھی موجود ہو، اور جس چیز کے بارے میں کام کیا جا رہا ہے یا جس چیز کو بیان کیا جا رہا ہے وہ بھی موجود ہو۔ مثال کے طور پر امی نے کھانا بنایا، امی فاعل ہے، بنایا فعل ہے، اور کیا بنایا؟ کھانا مفعول ہے۔ چلیے اب دیکھتے ہیں ان مثالوں کو۔ احمد بھاگا، ابو جان آ گئے، اکبر نے دودھ پیا، وہ ہنسا، امی نے کھانا بنایا۔ یہاں پہ ہم ایک لائن لگائیں گے، اس طرف ہم لکھیں گے فعل لازم اور اس طرف ہم لکھیں گے فعل متعدی۔ چلیے بتائیے، احمد بھاگا، احمد اس میں فاعل ہے، بھاگا اس میں فعل ہے۔ فاعل اور فعل صرف دو چیزیں موجود ہیں، فاعل اور فعل، تو یہ کون سی ہوگی فعل کی قسم؟ فعل لازم یا فعل متعدی؟ ہاں جی ماریا، شاباش، یہ ہوگا فعل لازم۔ احمد بھاگا۔ اگلا جملہ ہے ابو جان آ گئے، ابو جان آ گئے، ابو جان فاعل ہے، آنا فعل ہے، اس میں بھی دو چیزیں موجود ہیں، فاعل اور فعل۔ ابو جان آ گئے، تو یہ فعل لازم کی مثال ہوگی یا فعل متعدی کی؟ ہاں جی عبدالرافع، یہ بھی فعل لازم کی مثال ہے۔ ابو جان آ گئے۔ تیسری مثال ہے ہمارے پاس اکبر نے دودھ پیا، اکبر نے دودھ پیا، اکبر اس میں فاعل ہے، پیا فعل ہے، فاعل نے فاعل فعل اور کیا پیا؟ دودھ مفعول۔ اکبر فاعل ہے، پیا فعل ہے، دودھ مفعول
अकबर ने दूध पिया, इसमें फाइल भी है, फेल भी है और मफूल भी है। ये किसकी मिसाल होगी? फेल लाजिम की या फेल मुतअद्दी की? हाँ जी, इश्शर ने बताया ये फेल मुतअद्दी की मिसाल है। तो इसको हम इस तरफ लिखेंगे, अकबर ने दूध पिया। लिखते हुए शोशों का, नुक्तों का ख्याल रखा करें, अपनी लिखाई पर बहुत ज्यादा तवज्जो दिया करें। अच्छा जी, अगली मिसाल है वो हंसा। वो हंसा, इसमें भी सिर्फ फाइल है और फेल है। वो फाइल है, हंसा फेल है। तो अब हमें पता चल चुका है ना कि किसकी मिसाल है। हाँ जी, ये मिसाल है फेल लाजिम की। इसकी मिसाल है फेल लाजिम की। आखिरी मिसाल है अम्मी ने खाना बनाया। अम्मी क्या है जुमले में? शाबाश, अम्मी है फाइल, बनाया फेल। क्या बनाया? खाना। अम्मी ने खाना बनाया, फाइल फेल और मफूल, तीनों चीजें मौजूद हैं। तो ये मिसाल कौन सी है? फेल मुतअद्दी की। शाबाश, अम्मी ने खाना बनाया। इस सवाल को हल करने से पहले आपने फेल लाजिम की तारीफ और फेल मुतअद्दी की तारीफ को अच्छे से अपने ज़हन में बिठा लेना है, समझ लेना है, फिर ही जाके आप इस सवाल को हल कर सकेंगे। देख लीजिए एक बार अपने ध्यान से। फेल लाजिम वो फेल है जिसमें सिर्फ फाइल और फेल का होना जरूरी है। फेल मुतअद्दी उस फेल को कहते हैं जिसमें फाइल के साथ फेल भी हो और मफूल भी हो। कॉपी पे जमात के काम में आज आपने ये सवाल करना है। जी तो तलबा, अगला सवाल है हमारा मुज़क्कर और मुअन्नस अलग अलग करें। मुज़क्कर और मुअन्नस अलग अलग करें। इन दिए गए अल्फाज में से जो मुज़क्कर अल्फाज हैं उनको हमने इस साइड पे लिखना है और जो मुअन्नस अल्फाज हैं उनको हमने इस तरफ लिखना है। अल्फाज मैंने लिख दिए हैं इस तरह से कॉपी पे आपने लाइन लगा के मुज़क्कर अल्फाज को अलग करके लिखना है, मुअन्नस अल्फाज को अलग करके लिखना है। सबसे पहला है हमारे पास लफ्ज़ डेरा। डेरा होता है, बिल्कुल, डेरा है लफ्ज़ मुज़क्कर। बिसात, हमने ये अल्फाज मानी में पढ़ा था ना, बिसात क्या मानी है इसका? हैसियत। शाबाश, हैसियत, हैसियत होती है। बिसात। तकरीब, बिल्कुल, तकरीब भी मुअन्नस है। शाबाश, तकरीब। फैसला, कोई भी हम फैसला करते हैं, बिल्कुल, फैसला मुज़क्कर है। अक़लियत, अक़लियत का मानी है कम तादाद, तादाद होती है, तादाद मुअन्नस में है। तो अक़लियत लिखेंगे हम मुअन्नस की तरफ। पर्स, जिसको हम हैंड बैग भी कहते हैं या पाउच कहते हैं, पर्स उर्दू में कहते हैं उसे। तो पर्स मुज़क्कर है या मुअन्नस? मुज़क्कर, पर्स। जलसा, शाबाश, जलसा भी आपका मुज़क्कर है। आपको मुज़क्कर मुअन्नस की अच्छी पहचान है। जी, हाल, हमने हाल है हाल किसी का दरियाफ्त करना है तो हम क्या कहते हैं? क्या हाल है आपका? कहते हैं ना? हाँ जी, शाबाश दानिया, हाल मुज़क्कर। आइन, आइन कवानीन का एक मजमुआ जिसमें बहुत सारे कवानीन लिखे होते हैं, बिल्कुल, मजमुआ होता है तो आइन भी मुज़क्कर है। उसके बाद आखिरी लफ्ज़ है हमारे पास रक़्म। बहुत सारे पैसे या थोड़े से पैसे, एक रक़्म होती है, एक खास अमाउंट
ज़्यादा हो तो रकम ये होगी मोनिस। चले, आज का आपका जमात का काम है कि आपने फिर लाजिम और फेल मुतादी के जुमले अलग अलग करके कॉपी पे लिखने हैं, और घर का काम है आपका, आपने मुज़क्कर और मुअन्नस अलग अलग करके कॉपी पे लिखने हैं। ठीक है, रोज़ का काम रोज़ किया कीजिए। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।